नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 20 तारीख है, इतवार का दिन है, 20वां रोज़ा है और रमज़ानुल मुबारक का दूसरे अशरे का भी आज आखिरी दिन है, 20वां रोज़ा है। इतवार के दिन अल्लाह समद का जो भी वजीफ़ा पढ़ता है तो रब कायनात उस पर अपना खसूसी करम अता फरमा देता है। और जब इस वजीफ़े को करने वाला 10 मिनट के अंदर अंदर तमाशा देख लेता है कि बड़ी से बड़ी परेशानी भी रब कायनात अपने हुक्म से फौरी ख़त्म कर देता है। आपकी ज़िंदगी तक की तमाम मुश्किलें, परेशानियों को दूर करके आपके दिल की हर नेक और जायज़ हाजत को कबूल मंजूर अता फरमा देता है। ये काबारीने बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि अल्लाह समद का जो भी बंदा 20वें रोज़े वजीफ़ा करता है तो रब कायनात उनकी झोलियों को भर देता है, उनके किस्मत के बंद तालों को खोल देता है, उनके नसीब के सितारों को चमका देता है। अगर आप भी चाहते हैं तो आप भी इस वजीफ़े को आज के दिन ज़रूर कीजिएगा कि ये बहुत ही प्यारा प्यारा महीना था, रहमतों, बरकतों, मग़फ़िरतों वाला महीना था। आज 20वां रोज़ा हो गया है, दूसरा अशरा ख़त्म हो जाएगा, कल तीसरा अशरा शुरू हो जाना है। बहुत तेज़ी से ये महीना ख़त्म हो गया और बाकी 10 दिन रह गए हैं या 9 दिन रह गए हैं। बहुत जल्दी ये महीना हमसे जुदा होने वाला है, तो इसमें अपने लिए खूब बख्शिश मांग ले, मग़फ़िरत मांग ले, रहमतें मांग ले। ये बहुत ही प्यारा महीना है, इसमें नेकियों का अजर 70 गुना बढ़ जाता है। तो कोशिश करें बाकी जितने दिन रह गए हैं ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करके, इबादत करके रब कायनात को राज़ी कर लें अपने ऊपर। इस वजीफ़े को आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आज के दिन पढ़ सकते हैं। अगर आपका अपना घर नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी नौकरी नहीं है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, फ़िक्र फाके परेशानियां रहती हैं, नचाकियां रहती हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप बहुत ज़्यादा बीमार है, आपके घर में कोई बीमार है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर सबसे पहले यकीन कामिल होना चाहिए रब पाक की ज़ात पाक पर। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। सिर्फ आपने मेहनत करनी, बाकी सब काम उस पर छोड़ दीजिएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हैं या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो
یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے گا، ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے آپ سنیں اور کوئی بات رہ جائے پھر آپ سے وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی وظیفے میں کم کر کے پڑھنا نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی ہمارا وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں وظیفے کا بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ کرنا، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ بڑھا کر آپ نے پڑھنا ہے۔ جیسے میں بتاؤں ویسے ہی آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ آج کے دن اس وظیفے کو آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کر کر سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون اور اطمینان کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، اٹھنا یا فون استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے جب آپ بیٹھنے لگے تو اپنے جس بھی مقصد، جس بھی حاجت کے لیے وظیفے کو کرنے لگے اس کی نیت ضرور کر لیجئے گا، اور باوضو ہو کر آپ کسی نماز کے ساتھ بھی پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھنا چاہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جائیں اور پھر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب اللہ الصمد کا پہلا وظیفہ آپ 11 مرتبہ پڑھ لیں تو پھر سورت اخلاص، قرآن پاک کی سورت آپ نے پڑھنی ہے۔ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اس کو آپ نے سورت اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ سورت اخلاص پڑھنے سے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے عام دنوں میں، اور 3 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنے سے 1 قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے عام دنوں میں۔ رمضان کے مہینے میں 70 گنا بڑھ جاتا ہے، تو 3 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنے سے 70 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب مل رہا ہے۔ تو اس مہینے میں خوب برکتیں لوٹ لے رب کائنات کی۔ 3 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنے کے بعد تیسرے نمبر والا آپ نے وظیفہ شروع کر دینا ہے، یا فتاحو، یا فتاحو، یا فتاحو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی پہلے نمبر والا وظیفہ اللہ الصمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورت اخلاص کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب 3 ٹائم سورت اخلاص پڑھ لی تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دیں، یا فتاحو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا فتاحو 11 ٹائم 11 دفعہ پڑھ لیا تو پھر آپ نے وہی درود پاک 1 مرتبہ پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے اپنے گناہوں کی سب سے پہلے تو خوب دعا کیجیے گا۔ جب گناہوں کی دعا مانگ چکے آپ کے دل کو سکون مل جائے کہ رب کائنات نے ہمیں بخش دیا، تو پھر آپ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس دوسرے عشرے بخشش کے عشرے کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔